अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद फारूकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करते हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से। पिछले 2 दिन की जो डेवलपमेंट्स हैं, बड़ी तेज़ रफ्तारी से ये डेवलपमेंट सामने आई हैं। तालिबान की वापसी हुई है अफ़गानिस्तान में, अफ़गानिस्तान के इक़्तिदार में उनकी वापसी हुई है, और जिस अंदाज से उनकी वापसी हुई है, ये चीज़ बज़ाते ख़ुद जो है वो डिस्कस हो रही है तमाम सियासी हलकों में, सफ़ारती हलकों में, आलमी हलकों में। और ये कहा जा रहा है कि 2 तरह की इसकी इंटरप्रिटेशंस हो रही हैं। एक तरफ तो जज्बाती इंटरप्रिटेशन है इसकी, वो क्या है कि तालिबान जनाब आ गए, छा गए, और अमेरिका भी उनके सामने लेट गया, अशरफ गनी वो फ़रार हो गए, और किसी किस्म की किसी मुज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा। और जो एक महीनों की पेशीन गोई की जा रही थी, और वो पेशीन गोई दिनों में, और दिनों वाली पेशीन गोई जो थी वो घंटों में बदल गई, और घंटों के अंदर ही तालिबान जो थे वो काबुल में दाखिल हो गए और मुल्क का जो इंतज़ाम है उन्होंने संभाल लिया। अच्छा, अब इसमें एक तो ये है जज्बाती हवाले से जो मैंने बात कही, वो तो प्रो तालिबान और तालिबान की हामी जो हल्के हैं वो इसको इस तरह से ले रहे हैं जैसे एक और फतह नसीब हुई है, जबकि दूसरी तरफ इसको जो इसकी तशरीह की जा रही है वो ये है कि नहीं, ये एक बाकायदा एक पॉलिटिकल अरेंजमेंट के तहत आए हैं। वो पॉलिटिकल अरेंजमेंट जो पिछले 2 साल से एक मुज़ाकराती अमल के ज़रिए तैयार किया जा रहा था, और इसमें मेरा ख्याल है किसी किस्म का कुछ शक नहीं होना चाहिए। बल्कि अगर तालिबान किसी पॉलिटिकल अरेंजमेंट, पॉलिटिकल सेटलमेंट के ज़रिए अगर आए हैं, तो मैं समझता हूँ कि जज्बाती हुए बग़ैर अगर इसको इस हवाले से इसकी तशरीह की जाए, तो ये तालिबान की वापसी का ज़्यादा मोतबर और इसका वज़न ज़्यादा बनता है उनकी इस तशरीह का, कि वो अब के जो तालिबान आए हैं वो एक आलमी जो सेटअप है, जो अक़वाम आलम हैं, उनके साथ मिलकर एक डायलॉग के ज़रिए, एक अपनी डिप्लोमेटिक कोशिशों के ज़रिए उन्होंने अपने आप को पहले काबिल कबूल बनाया। कतर में, दोहा में जो मुज़ाकरात पिछले 2 साल से हो रहे हैं, उसके अंदर उन्होंने तवील डायलॉग हुए, तवील मुज़ाकरात हुए, जिसमें उन्होंने अमेरिका को और दूसरी जितनी भी आलमी क़ुव्वतें हैं, भले वो अमेरिका हो या एंटी अमेरिका जो फोर्सेस हैं वो भी हों, उन सब के लिए अपने आप को काबिल कबूल बनाया और वहाँ पर कई यकीन दहानियाँ करवाईं। एक तरफ तो अमेरिका को ये यकीन दहानी चाहिए थी कि वो अगर सेफ़ एग्ज़िट चाहता है तो उसकी राह में किसी किस्म की कोई तालिबान रुकावट ना डालें, और ये चीज़ सामने नज़र आई भी कि अमेरिका की तरफ से जब एग्ज़िट हुआ है तो उसमें तालिबान की तरफ से कोई रखना नहीं डाला गया। इसी तरह से जब तालिबान आए हैं तो उन्हें भी वेलकम कहा गया है, और ऐसा नहीं हुआ कि कोई बड़ा जंगो जदल का मार्का हुआ हो और उसके बाद उन्हें काबुल के अंदर एंट्री मिली हो। मैं ये समझता हूँ कि इसकी ये जो इंटरप्रिटेशन है कि अगर वो किसी एक पॉलिटिकल डायलॉग के नतीजे में अफ़गानिस्तान का इक़्तिदार संभालने जा रहे हैं, तो ये एक ज़्यादा एक मोतबर इसकी तशरीह इंटरप्रिटेशन जो है वो कहलाती है। एक तो बात होगी ये। दूसरी बात ये है कि अब अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान का मुस्तकबिल क्या होगा, इसमें पाकिस्तान में भी जो है वो पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से बाज़ वज़रा का गैर ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल जो है हमें देखने को मिला, जिनमें उन्होंने ट्वीट भी किया कि आज भारत के हवाले से कि वहाँ पर यौम सोग मनाया जा रहा है, ये है वो है। इस तरह की हुकूमती सतह पर बातें मेरा ख्याल है कि नहीं होनी चाहिए। हाँ, ये ज़रूर है कि उनके जो हामी सियासी हल्के होते हैं किसी भी फरीक के, वो तो जज्बाती होकर ये बात करते हैं, लेकिन हुकूमती सतह पर ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। तालिबान के साथ पाकिस्तान का ये मुस्तकबिल के ताल्लुकात कैसे होंगे, इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा केयरफुल होने की ज़रूरत है पाकिस्तान को, और इस हवाले से भी रियासती लेवल पर भी किसी जज्बातियत का मुजाहरा नहीं करना चाहिए, बल्कि ये डिप्लोमेटिक मामलात हैं, इनमें बहुत ज़्यादा सोच विचार का जो है वो मुजाहरा करना चाहिए कि काबुल के साथ मुस्तकबिल के ताल्लुकात, तालिबान के साथ मुस्तकबिल के ताल्लुकात, इसका पहले तो इसके माजी के ऊपर भी एक नज़र रखनी चाहिए, डाली चाहिए। दूसरा ये है कि कई सवालात हैं जिनके जवाबात अभी आने हैं। एक तो यह है कि तालिबान ने अगर अमेरिका को ये यकीन दिलाया है कि वो यहाँ से, अमेरिका और दूसरे यूरोपीय ममालिक को, दुनिया को, रशिया को, चीन को, कि यहाँ से अफ़गानिस्तान की सरज़मीन किसी के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के लिए आइंदा इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी, जैसा कि पिछला उनका एक्सपीरियंस था कि अलकायदा के यहाँ पर कैंप थे और यहाँ से जो थी टेररिज्म एक्सपोर्ट होता था। ये उन्होंने जब यकीन दहानी सबको कराई है,
تو اس کے بعد پاکستان بھی تو اس میں ایک متاثرہ فریق ہے. پاکستان بھی تو پچھلے 20 سال سے ایک دہشت گردی کی آگ میں جل رہا ہے, اور پاکستان کے اندر جو آؤٹ فٹس ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ان کے بھی جو مذہبی, جذباتی, روحانی اور ان کے عقیدتاً وہ ان کے طالبان کے ساتھ وابستگی ہے. تو طالبان کیا پاکستان کو بھی یقین دہانی یہ کرائیں گے کہ یہاں پر وہ جو آؤٹ فٹس ہیں, جو تنظیمیں ہیں جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کرتی تھیں اور جو طالبان کو اپنا قبلہ سمجھتی ہیں, کیا طالبان ان سے خود کو ڈس ایسوسیٹ کریں گے؟ میری مراد تحریک طالبان پاکستان سے ہے. کیا طالبان اس کو اپنے سے الگ کریں گے, یا انہیں اس بات پر لے کے آئیں گے کہ وہ پاکستان کے اندر آئندہ کوئی اس قسم کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں کریں گے جس سے پاکستان کی سالمیت کو کوئی خدشہ ہو؟ اگر اس طرح کی ایک ورکنگ ریلیشن شپ اگر طالبان کے ساتھ بنتی ہے تو ویل اینڈ گڈ, بڑی اچھی بات ہے. پاکستان کے لیے یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہوگی کہ اگر افغانستان کے اندر ایسی کوئی گورنمنٹ آتی ہے جو پاکستان کے استحکام کو اس کے لیے کچھ چیلنج پیدا نہیں کرتی, کیونکہ اس سے پہلے ہمارے ہاں جتنی بھی دہشت گردی ہوئی ہے اس میں اس کے ہمیشہ تانے بانے افغانستان سے اور انڈیا سے ملتے رہے ہیں. تو ایک لحاظ سے تو یہ فی الوقت یہ پاکستان کے لیے ایک حوصلہ افزا بات ہے کہ اگر وہاں طالبان کابل میں حکومت بنا لیتے ہیں اور طالبان کے تمام وار لارڈز, وہاں کے تمام سیاسی فریق ان کے ساتھ مل کر ایک وسیع بنیاد حکومت بنا لیتے ہیں, تو پاکستان کا ویسٹرن بارڈر جو ہے وہ کم از کم یہ ہے کہ محفوظ ہو جائے گا, جو ہمارے لیے پچھلے 15-20 سال سے دردسر بنا ہوا ہے. دوسری بات, طالبان کا خود اپنا کابل کے اندر سیاسی مستقبل جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ بال خود طالبان کے کورٹ میں چلی گئی ہے. آج سے پہلے تک جب طالبان کابل میں انٹر ہوئے تھے, اس سے پہلے تک یہ تھا کہ طالبان ایک امیدوار کے طور پر تھے کہ کابل کا اقتدار انہیں دوبارہ ملنا چاہیے. لیکن گزشتہ 20 سال کے اندر جو بھی آپ خرابیاں کہیں کہ امریکہ کی چھتری کے تلے وہاں پر جو لیڈرشپ تھی اس نے گورننس کی خرابیاں یا جو, لیکن وہاں پر ایک 20 سال کے اندر ایک نئی معاشرت, ایک نئی تہذیب جو ہے وہ پروان چڑھی ہے. کابل جو ایک تباہ حال تھا ملک شہر تھا اور افغانستان ایک تباہ حال ملک تھا, اب 20 سال کے بعد طالبان کو بہتر حالت میں ملا ہے. وہاں پر ایک باقاعدہ ایک کسی حد تک بہتر انفراسٹرکچر حکومت کا, حکومتی اداروں کا ملا ہے. اب تو یہ طالبان کی کورٹ میں بات چلی گئی ہے کہ کیا یہ افغانستان کی تعمیر و ترقی, بحالی اور آگے اس کی ڈیولپمنٹ کا سفر یہ آگے بڑھاتے ہیں یا اس کو ریورس لگاتے ہیں. اگر وہاں پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب اگر وہاں پر جیسے کہ وہاں تعلیمی ادارے ہیں, یونیورسٹیز ہیں, کالجز ہیں, آرٹ ہے, کلچر ہے, ریسرچ ہے, تو اب یہاں سے اس کو ریورس کا گیئر لگانا, خواتین کے لیے پابندیاں عائد کرنا, طلباء کے لیے پابندیاں عائد کرنا اور جدید ٹیکنالوجی کو سے دور اپنی قوم کو رکھنا, اب یہ ممکن نہیں رہا طالبان کے لیے بھی. طالبان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی ایک مخصوص ایک نظریے کے اندر رہتے ہوئے جو جدید خطوط ہیں گورننس کے, ان کو اگر اختیار کریں گے اور سیدھی سی بات ہے, سچی بات ہے کہ ڈیلیور کریں گے افغان عوام کو, تو اسی صورت میں ان کی جو ہے وہ پذیرائی ہوگی اور وہ کامیاب ہوں گے. ادروائز دنیا میں آج کہیں بھی آپ ڈیلیور کیے بغیر کسی کا ڈارلنگ نہیں بن سکتے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں, آنے والے مہینوں میں طالبان کی حکومت, اس کا تو خود طالبان کے عوام کے لیے اس کو اپنے لیے قابل قبول بنانا یہ ایک بہت بڑا ان کے لیے چیلنج ہوگا, اور دوسرا اقوام عالم کے ساتھ جو انہوں نے وعدے کیے ہیں وہ ان کو پورا کرنا بھی ان کے لیے ایک بڑا ٹاسک ہوگا. اگر وہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں تو بلا شبہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ ایک کامیاب حکومت بنا لیں گے, چل جائے گی. ادروائز افغانستان کو میں اگر خانہ جنگی ہوتی ہے تو اس کا خمیازہ پوری دنیا کو بھگتنا پڑے گا. اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ.